बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमें बताया गया था कि फरवरी से इदारा न्यूट्रल है। हसीन बाजवा के इंटरव्यू का दूसरा हिस्सा बताता है कि न्यूट्रल नहीं थे, इतने न्यूट्रल नहीं थे कि केयर टेकर हुकूमत भी वही सिलेक्ट कर रहे थे। वज़ीर आला किसको बनाना चाहिए किसको नहीं वो भी मशवरे दे रहे थे। मईशत कैसे चलानी है उसके भी फैसले वही कर रहे थे। सदियों के बेटे के बारे में इंकशाफ किया गया है कि उसके नवाज शरीफ से डायरेक्ट राब्ते थे, आपको बताता हूं। लेकिन सबसे पहले हमें यह देखना है जो सदर मुमलिकत ने खत लिखा है और राना सनाउल्लाह के हवाले से जो बाजवा ने बात की है, मेरे खदशात दुरुस्त साबित हुए हैं। राना सनाउल्लाह साहब गौर से मेरी ये वीडियो देखिएगा, मैं आपको बताने लगा हूं कि ये आपके साथ क्या करने जा रहे हैं। आपको पता है ना कि कुछ टाइम पहले ये खबर उड़ी थी कि आपको जान से मारा जा सकता है, उड़ी थी ना ये खबर। मैं आपको अब बताता हूं कि ये क्या प्लान रखते हैं, क्योंकि इन्होंने खुद बताना शुरू कर दिया है। लेकिन उससे पहले हम सदर मुमलिकत का खत का सरसरी सा जायजा लेते हैं, आखिरी पार्ट का। उन्होंने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्दियां जो हो रही हैं इस हुकूमत में उसके वाले से भी बात की है। वो सारी बातें भी साइड पे रखें, वो तो ऐसे ही बैंस के सामने बीन बजाने वाली बात है। जो उन्होंने कहा है कि जो इलेक्शन है उनका अगर इनेकाद नहीं होता सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक तो तौहीन अदालत लगेगी, और इससे बचने के लिए फौरी तौर पर तमाम इदारों को कहा जाए। ठीक है, मैं आपको ये नट शेल में बता रहा हूं उन्होंने क्या कहा। यानी शहबाज शरीफ को बाकायदा इशारा दे दिया गया है सदर की तरफ से कि तौहीन अदालत लगेगी, और लगी तो आप पर लगेगी। ज़ाहिर चीफ एग्जीक्यूटिव है, सारे इदारे उसके नीचे हैं। मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, सुप्रीम कोर्ट आज नहीं खुली, कल नहीं खुली, परसों नहीं खुली, लेकिन मंडे को लाजमी खुलेगी इस काम के लिए। पिटीशंस जा रही हैं। ये केस जो है ये मंडे को अगर खुलती है सुप्रीम कोर्ट इस केस को देखने के लिए, तो उसी हफ्ते के अंदर अंदर इसका फैसला होगा। और ये याद रखिएगा, आइन को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास कोई और रास्ता ही नहीं है, इतना वाजे है आइन। मैं अब आपको बताता हूं कि जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने किया है उसने तो आइन तोड़ दिया है, और उस पर तो आर्टिकल 6 लगेगा। उसने इलेक्शन की तारीख दे दी है 8 अक्टूबर की खैबर पख्तूनख्वा की। अब पंजाब में तो चले इलेक्शन पूरी ब्रीफिंग्स दी गई, हालात का बताया गया, इलेक्शन कमीशन ने आइन तोड़ा। अब गवर्नर ने भी आइन तोड़ दिया और 90 दिन से इतना आगे चला गया और सुप्रीम कोर्ट के फैसले से भी इनहराफ कर दिया। तो इन्हें अदालत भी लगेगी, आर्टिकल 6 भी लगेगा। जो इनसे एक काम करवा रहे हैं वो हाथ ऐसे झाड़ के ना पीछे हट जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं वक्त आने पे। अब सुन लें जरा इंटरव्यू का, आपको बताता हूं थोड़ा सा। इंटरव्यू के इस हिस्से में मियां नवाज शरीफ फैसला कर चुके कि कल शहबाज शरीफ मुस्ताफी होंगे। ये मई की बात है, बाजवा साहब इंटरव्यू में बता रहे हैं। इस सिलसिले में मैं इनसे बात नहीं कर सकता, बेहतर है कि आप बात करें या DGISI बात करें। ये मलिक अहमद खान साहब ने बाजवा को जवाब दिया। मैंने DGISI को कहा कि नवाज शरीफ से दरख्वास्त करें कि वो 10 दिन हमें दे दें। DGISI ने नवाज शरीफ से बात की और इनको 10 दिन बाद मुस्ताफी होने पर मना लिया। इसमें मैं आपको कितने जराइम किए गए हैं आपको बताता हूं। एक, फौज और ISI सियासत में खुली मदाखलत कर रहे थे और बाहर बयानिया था कि हमें ये पॉलिटिकल हो गए हैं, हम न्यूट्रल हो गए हैं। बाजवा का दावा है कि शहबाज शरीफ असेंबली तोड़ने लगा था, DGISI भागते भागते आए और उन्होंने कहा कि असेंबली ना तोड़ें, IMF की डील तो होने दें। मैं आपको याद दिलाता चलूं, ये इतना बड़ा झूठ है, इतना बड़ा झूठ है कि अगर DGISI ने भी ये बात की है कि मई में इन्होंने ये बात की 20 मई को, ये जो कह रहा है अपने इंटरव्यू में कि जी IMF की डील होने दें। सितंबर में जाके IMF की डील हुई है मिफ्ता इस्माइल से। मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, ये 3 महीने केयर टेकर रहती। इलेक्शन तो जल्दी भी हो सकते थे, 60 दिन में भी हो सकते थे। जुलाई में इलेक्शन हो जाते तो नई हुकूमत आके IMF से डील वही कर लेती जो मिफ्ता ने की थी। फिर दोबारा इन्होंने इलेक्शन जब टाले, इसहाक डार आता है अक्टूबर में, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च आ गया और IMF से डील होने का कोई चांस नहीं है। 5 महीने मजीद जाया कर दिए हैं। तो ये भी झूठ बोला गया कि जी मैशत के लिए असेंबली तोड़ने से रोक रहे हैं। तो यहां पे कहा गया कि DGISI, मुल्क का DGISI, सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी का सरबराह एक भगोड़े ताहयात नाहल मफरूर मुजरिम से फोन पे राब्ते में था। ये है वो बनाना रिपब्लिक जिसकी इमरान खान बात करते हैं। ऐसा होना चाहिए दुनिया के किसी और मुल्क में ये बात सामने आ जाए ना कि उस मुल्क के इंटेलिजेंस एजेंसी का चीफ एक सजा याफ्ता मुजरिम जो अदालती मफरूर है, भगोड़ा है, उससे राब्ते में है, उसको उसी वक्त नौकरी से निकाल दिया जाएगा, बल्कि जेल में डाल दिया जाएगा। लेकिन पाकिस्तान क्योंकि बनाना रिपब्लिक है तो यहाँ पे ये ऐसे ही किया जाता है। दूसरी चीज सुने जरा, एक और एतराफ जुर्म, और वो ये एतराफ जुर्म है कि जनरल बाजवा ने बताया कि इमरान खान से जब दूसरी मुलाकात हुई तो मैंने बड़े गुस्से में कहा कि मुसलसल मेरे बारे में क्योंकि वो झूठ बोल रहे थे, मैंने इमरान खान को कहा आप अपनी जुबान पर कंट्रोल करें और अपने झूठों को लगाम दें, वरना मेरे पास भी कहने को बहुत कुछ है, आप झूठ बोलना बंद करें। इमरान खान ने कहा आप क्या करेंगे? मैंने कहा क्या आप प्ले बॉय नहीं रहे? आपकी वीडियोस भी मौजूद हैं, अगर जुबान बंद ना की
تو گلا نہ کیجیے گا۔ اس طرح یہ ملاقات بھی تلخی پہ ختم ہو گئی۔ ملک کا آرمی چیف سابق وزیر اعظم کو دھمکی لگاتا ہے کہ ہم نے تمہاری ویڈیوز ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی ہیں، تم نے اگر ہمیں بے نقاب کرنا بند نہ کیا، سچ بولنا بند نہ کیا تو ہم تمہاری ویڈیوز لیک کر دیں گے۔ سلام ہے عمران خان کو جس نے اس دھمکی کو کسی خاطر میں نہیں لایا اور اپنا آن سلاٹ زیادہ تیز کر دیا۔ اس ملاقات کے بعد پھر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے عمران خان پہ، کیونکہ عمران خان باز نہیں آئے اور چپ نہیں کیا انہوں نے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ساری بات۔ اسی انٹرویو میں باجوہ مبینہ طور پہ یہ کہتا ہے کہ شہباز شریف نے جب حمزہ کو بنایا وزیر اعلیٰ، حمزہ بالکل نکما ہے، میں نے شہباز شریف کو جا کے ڈانٹا، یعنی کافی میں نے اسے سنائی کہ تمہیں بیٹے کے علاوہ کوئی نہیں ملا تھا پارٹی میں، ظاہر ہے ملک احمد خان کو یہ بنوانا چاہتا تھا۔ شہباز شریف کو میں نے کافی غصہ بھی کیا تو شہباز شریف نے ایک لفظ بھی نہیں بولا، گردن بھی نہیں اٹھائی، وہ چوں بھی نہیں کرتا، جو مرضی بول دو۔ یہ تو ہم کہتے ہیں وہ پالچیا ہے، اسی لیے تم نے اس کو بٹھایا کہ وہ پالچیا ہے، وہ بولتا نہیں ہے۔ اتنے جرائم کا اعتراف کیا گیا ہے، اتنے زیادہ جرائم کا کہ خالی اسی پہ اس کا کورٹ مارشل ہوتا ہے اور ڈی جی آئی ایس آئی کا کورٹ مارشل ہوتا ہے۔ سمپل اس انٹرویو میں اعتراف ہے کہ اسمبلی ٹوٹنے لگی تھی، ڈی جی آئی ایس آئی بھاگتے بھاگتے اور کہا جی ابھی نہیں، یہ آئی ایم ایف کی ڈیل ہونے دیں، 10 دن ہمیں دے دیں۔ پھر کہا گیا ڈی جی آئی ایس آئی نے رابطہ کیا فلاں سے اسد عمر سے کیا، فلاں سے کیا، میں نے رابطہ کیا شعیب محمود قریشی سے۔ آپ کون تھے رابطہ کرنے والے اور کروانے والے؟ آپ نے خود کہا ہم پیچھے ہٹ گئے سیاستدان ڈیل کریں۔ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں اگر صرف سیاستدان ڈیل کر رہے ہوتے ملک ٹھیک ہو چکا ہوتا۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ کے حوالے سے باجوہ نے کیا کہا، اور میرا شک کہ اینڈ میں نزلہ رانا ثناء اللہ پہ ڈال کے عمران خان کو قتل کریں گے، یہ نزلہ رانا ثناء اللہ پہ ڈال کے اس کو پھانسی دے دیں گے۔ باجوہ نے اس انٹرویو میں مبینہ طور پہ کہا ہے کہ جو 25 مئی کو ظلم ہوا تھا، جو بھی کچھ ہوا وہ رانا ثناء اللہ نے اکیلے کیا ہے، ہم بالکل پیچھے ہٹ گئے تھے۔ یہ بالکل اسی طرح عمران خان پہ قتل ہو جاتا، انہوں نے رانا ثناء اللہ کو ٹانگ دینا تھا۔ ہو سکتا ہے اپنے ایک آدمی کسی ڈرٹی مرٹی کو اٹھا کے ٹانگ دیں اور کہیں جی دیکھیں ہم تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یہ سچویشن تو سسٹینیبل نہیں ہے نا، آپ 5 مہینے سال 2 سال چلا سکتے ہیں، فار ایور ملک ایسے نہیں چل سکتے، انویسٹمنٹ کیسے آئے گی؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ملک کو توڑنے کی سازش کیسے ہو رہی ہے۔ ملک کا چیف الیکشن کمشنر لکھتا ہے کہ یہ ملک میں اتنی دہشت گردی ہے کہ ہم الیکشن تک نہیں کروا سکتے، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز اتنی نااہل ہیں کہ وہ الیکشن والے ایک دن سیکیورٹی نہیں دے سکتی، ہمارے پاس پیسے اتنے بھی نہیں ہیں کہ ہم 20 ارب نکال کے الیکشن کروا سکیں یا 10 ارب جتنا بھی خرچہ ہونا ہے۔ یہ آپ پوری دنیا کو میسج دے رہے ہیں کہ یہاں پہ دہشت گردی ہے، انویسٹمنٹ نہ لے کر آنا، کھیلوں کے لیے بھی یہاں نہ آنا، ٹوریزم کے لیے بھی یہاں نہ آنا، یہ آپ نے بند کر دیا۔ لیکن اس سے میں بڑھ کے اگلی بات کرتا ہوں، یہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو اور سابق وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے اور یہ دہشت گرد بندہ ہے۔ ایک طرف آپ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ آپ میں کیپیبلٹی نہیں ہے دہشت گردی روکنے کی، آپ ایک دن کے لیے سیکیورٹی نہیں دے سکتے، دوسری طرف آپ ملک کی سب سے بڑی جماعت کو دہشت گرد کہہ رہے ہیں۔ اب مجھے بتائیں اس کے بعد کوئی کمپنی یہاں کے سیٹل ہوگی؟ کوئی یہاں فیکٹری لگائے گا؟ کوئی یہاں انویسٹمنٹ کرے گا؟ یہاں تو پلاٹ کوئی نہیں لے گا، فیکٹری لگانا تو دور کی بات ہے۔ یہ پاکستان کو منظم طریقے سے توڑنے کی سازش ہو رہی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کا ماسٹر مائنڈ لندن کا ڈان ہے، وہ بدلہ لینا چاہتا ہے، جو اس کو ہر بات چپیڑے مار کے نکالا جاتا ہے وہ بدلہ لے رہا ہے۔ جس لیول پہ یہ لے گئے ہیں اور چلے گئے ہیں، پاکستان کے اتنے زیادہ اس کے نتائج بھگتنے پڑیں گے پاکستان کو، ہم تصور نہیں کر سکتے، لیکن یہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ انہیں کسی چیز کا ڈر نہیں ہے، خوف نہیں ہے۔ اظہر مشوانی ابھی تک نہیں ملے اور عدالت نے کہا جی منگل کو انہیں پیش کریں۔ 5 دن تشدد کرتے رہو، منگل کو پیش کرنا، پتہ ہے کیوں؟ میں بتاتا ہوں۔ یہ پہلی رات لے کر گئے، انہوں نے شدید تشدد کیا ہے، مجھے ایسے محسوس ہو رہا ہے۔ تشدد کے نشانات پڑ جاتے ہیں، 4-5 دن بعد جب لائیں گے تو تشدد کے نشانات نہیں ہوں گے یا کم ہوں گے۔ شہباز گل کے ساتھ بھی یہی کیا تھا انہوں نے۔ پھر جعلی میڈیکل رپورٹ بنے گی کہ کوئی تشدد نہیں ہوا، کوئی نیل شیل جو باڈی پہ پڑے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں کچھ دنوں میں، اسپیشلی جوان بندہ ہے، جلدی ریکوری ہو جائے گی۔ یہ اس لیے کر رہے ہیں اور ججز ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ باجوہ نے ایک اور بات کی ہے اور یہ زبردست ٹائمنگ ہے اس انٹرویو کی، کیونکہ سپریم کورٹ نے ابھی انٹروین کرنا ہے پاسبلی اور کانسٹیٹیوشن بچانا ہے کہ ججز میں عمر عطا بندیال ایک کمزور بندہ ہے، بزدل بندہ ہے، یہ باجوہ کہہ رہا ہے انٹرویو میں۔ تو پھر رات 12 بجے عدالتیں پھر تم نہیں فون کر کے کھلوائی ہیں نا بزدل بندے سے۔ آگے وہ کہتا ہے کہ 2 جج جو ہیں مظاہر اکبر تو دوسرا جو ہے اعجاز الحسن، انہوں نے یہ غلط فیصلہ کروایا آرٹیکل 63 والا جو کیا ہے، ورنہ یہ فیصلہ غلط تھا۔ اور آپ نے نوٹ کیا کہ انہی ججز کے خلاف ساری کیمپین چل رہی ہے، کیونکہ یہ ساری معلومات کمپنی ہی دے رہی ہے سیاستدانوں کو کہ یہ ججز ہیں جو عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ پتہ ہے وجہ کیا بتائی ہے؟ کہ ان ججز کی فیملیز عمران خان کو پسند کرتی ہیں، سپورٹ کرتی ہیں، اور ججز ٹک ٹاک پہ کچھ دیکھتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں، پریشر میں آ جاتے ہیں۔ بیسیکلی یہ بتا رہا ہے کہ ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا سے ہم بھی بہت پریشر میں ہیں، ادارہ بہت پریشر میں ہے، عوامی رد عمل سے کم پہ ٹانگ رہی ہیں سب کی، جس کی وجہ سے یہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے کہ لوگ چپ کر جائیں۔ اسی لیے سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن دوبارہ شروع کیا گیا ہے تاکہ لوگ چپ کر جائیں۔ آپ اپنی حرکتیں ٹھیک کر لیں، لوگ چپ کر جائیں گے، لوگوں کو کیا لگے بھائی، لوگ اپنی زندگی میں مست ہیں، یہاں تو آپ نے ان کے گلا دبانا شروع کر دیا ہے۔
घरों से लोगों को उठाया जा रहा है। 1000-1500 बंदा उठा लिया गया ऑलरेडी और मजीद उठाए जा रहे हैं। अभी तो सिर्फ से पहले जो ये जो जलसा है इसको नाकाम बनाने के लिए लोगों को उठाया जा रहा है। इस कदर फाशिज्म हो रहा है कि इसकी कोई मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती, लेकिन जारी है। तो ये जो सब कुछ चल रहा है इसके जिम्मेदार चंद किरदार हैं जो मैं पिछली वीडियो में भी आपको बता चुका हूँ। इमरान खान की जान के दर पे हैं, मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। इन्हें जिंदा इमरान खान किसी तरह वारा नहीं खाता। तहरीक-ए-इंसाफ जीत जाएगी, नायल इमरान खान भी मुल्क को कंट्रोल करेगा और दोबारा से वो आके कानून साजी करके इमरान खान को अहल करके वज़ीर-ए-आज़म भी बनवा लेंगे। ये इमरान खान को जिंदा अफोर्ड नहीं कर सकते। ये सारी साजिशें जो चल रही हैं, और बाजवा ने एंड में जो बात की है, शहबाज शरीफ बिल्कुल फजूल बंदा है, जब नवाज शरीफ आएगा तो मुल्क ठीक हो जाएगा। ये है सारा कंपनी का प्लान जो इसने खुद ही लीक कर दिया है। मैं तो हैरान होता हूँ इतना बेवकूफ बंदा आर्मी चीफ कैसे बना है। बस मुझे इस सवाल का कोई जवाब देते। और मैं एंड में कह रहा हूँ बाजवा साहब इतने लोगों को इंटरव्यू दिया है, एक मुझे भी दे दें, मैं लिख लूंगा सारा कुछ और आवाम को अपनी वीडियो में बता दूंगा। मुझे आपसे कुछ सवालात पूछने, प्लीज मुझे भी एक मौका दे दें, बराए मेहरबानी। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबको सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।